मिला टाइम्स में खुश आमदीद। मैं हूं आपके साथ शम्स तबरेज़ क़ासमी। हॉलीवुड के मशहूर एक्टर हैं जान कार्लो एस्पोजिटिव। उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया है और जान कार्लो एस्पोजिटिव हॉलीवुड की दुनिया का बहुत बड़ा नाम है। सऊदी अरब में शूटिंग के लिए गए हुए थे। सऊदी अरब के 7 डॉग्स प्रोजेक्ट पर वो काम कर रहे थे। उसी दौरान उन्होंने सऊदी अरब के शहरियों को देखा, उनके अखलाक को देखा, उनके मेहमान नवाजी को देखा, उनकी इंसानियत को देखा और उसके बाद उन्होंने इस्लाम को पढ़ना शुरू किया, इस्लाम का मुताला करना शुरू किया और फाइनली उन्होंने इस्लाम कबूल करने का फ़ैसला कर लिया। सोशल मीडिया पर कई सारी वीडियो वायरल हो रही है जिसमें देखा जा रहा है जान कार्लो एस्पोजिटिव मस्जिद में नमाज अदा कर रहे हैं। कभी नमाज अदा करके वो बाहर निकल रहे हैं और इस फैसले की, इस खबर की सऊदी अरब की जनरल एंटरटेनमेंट अथॉरिटी के चेयरमैन ने भी तस्दीक कर दी है। सऊदी अरब की जनरल एंटरटेनमेंट अथॉरिटी के चेयरमैन है तुर्की आले शेख। बाज़ाब्ता उन्होंने इस खबर को कंफर्म कर दिया है और कह दिया है कि जान कार्लो एस्पोजिटिव ने इस्लाम कबूल कर लिया है। हॉलीवुड की दुनिया में इनका बहुत बड़ा नाम है। हॉलीवुड की बहुत ही मशहूर फिल्मों में इन्होंने काम किया है। कई मकबूल ड्रामों में इन्होंने एक्टर का किरदार अदा किया है और हॉलीवुड दुनिया की सबसे मकबूल फिल्म मानी जाती है। उसके बाद बॉलीवुड का या किसी और का नंबर आता है। अब जिन फिल्मों में उन्होंने काम किया है उसमें एक बड़ा नाम है ब्रेकिंग बैड का। ब्रेकिंग बैड हॉलीवुड का मकबूल ड्रामा रहा, सिर्फ अमेरिका में, यूरोप में नहीं बल्कि पूरी दुनिया में, और उसमें इन्होंने एक्टर का किरदार अदा किया। इसकी वजह से इनको दुनिया भर में शोहरत मिली। इसी तरह गस फ्रिंग में भी इन्होंने एक्टर का किरदार अदा किया और इसकी वजह से दुनिया भर में इनको शोहरत मिली। उसके बाद द बॉयज़ में इन्होंने किरदार अदा किया। उसके अलावा दूसरे मकबूल ड्रामों में और फिल्मों में जान कार्लो एस्पोजिटिव ने काम किया और इसकी वजह से लगातार इनको शोहरत मिलती रही। जान कार्लो एस्पोजिटिव की एज 68 साल हो चुकी है। इसके बावजूद भी लगातार ये फिल्मों में काम कर रहे हैं। सऊदी अरब ने भी इन दिनों लगातार एंटरटेनमेंट को, फिल्मों को प्रमोट करना शुरू किया है और सऊदी अरब का एक मंसूबा है 7 डॉग्स का। उसमें ये अहम किरदार निभाने आए हुए थे सऊदी अरब, यहाँ उनका क़याम था। इसी दौरान इन्होंने देखा कि मुसलमानों का अखलाक कितना मेयारी है, उनकी मेहमान नवाजी कैसी है और इस्लाम में कितनी इंसानियत पाई जाती है, किस तरह लोगों का ख्याल रखा जाता है, किस तरह ये रिलीजन सच्चाई पर मबनी है। और इन्हीं बातों ने जान कार्लो एस्पोजिटिव को मजबूर कर दिया इस्लाम का मुताला करने पर, कुरान को पढ़ने पर, कुरान के बारे में जानने पर। और फिर जान कार्लो एस्पोजिटिव ने ये पाया कि इस्लाम वो नहीं है जो वेस्ट में हमें बताया गया, इस्लाम की तालीम वो नहीं है जो वेस्टर्न मीडिया ने प्रोपेगेंडा किया, या इस्लाम का फ़लसफ़ा वो नहीं है जो मुस्तशरिकीन ने हमें बताया, बल्कि इस्लाम में इंसानियत है, इस्लाम में सदाकत है, इस्लाम में एक अल्लाह की इबादत की जाती है। यही सच्चा और हकीकत पर मबनी मज़हब है। और उसके बाद जान कार्लो एस्पोजिटिव ने इस्लाम कबूल करने का फ़ैसला किया। इस्लाम के ख़िलाफ़ वेस्टर्न मीडिया ने लगातार प्रोपेगेंडा किया, इस्लाम को दहशतगर्दी से जोड़ा, आतंकवाद से जोड़ा। दुनिया में कहीं भी कोई बम धमाका होता है, बल्कि कहीं पर कोई पटाखा फोड़ा जाता है तो सीधे सीधे उसका इल्ज़ाम पहले मुसलमानों पर लगाया जाता है और फिर मुसलमानों को दहशतगर्दी से जोड़ा जाता है। और अगर वही कोई पटाखा फोड़ने वाला, बड़ा हमला करने वाला, बम धमाका करने वाला मुसलमान नहीं होता तो फिर उसको एक एक्सीडेंट कहा जाता है, एक हादसा और वाक़या कहा जाता है। दहशतगर्दी का इल्ज़ाम उस पर नहीं लगाया जाता। लेकिन वेस्ट की इस्लाम दुश्मनों की तमाम साजिशें नाकाम हो रही है और जो बड़े बड़े चेहरे हैं वो लगातार इस्लाम कबूल कर रहे हैं। इसी को कहा गया कि इस्लाम की फितरत में कुदरत ने लचक दी है, ये उतना ही उभरेगा जितना कि दबाओगे। अभी खुद इंडिया में आयुष मलिक इस्लाम कबूल करने का मामला चल रहा है। आयुष मलिक ने इस्लाम कबूल कर लिया तो उनकी फैमिली उन पर प्रेशर बना रही है, प्रशासन की तरफ से दबाव बनाया जा रहा है। पूरा मीडिया आयुष मलिक को ज़हनी तौर पर परेशान कर रहा है और कह रहा है कि आप घर वापसी कर लो, दोबारा हिंदू धर्म में वापस आ जाओ। और आयुष मलिक का कहना है कि इस्लाम से सच्चा रिलीजन कुछ और नहीं हो सकता और मैं दोबारा वापसी करने वाला नहीं हूँ। मैं 2007-8 से ही इस्लाम के बारे में रिसर्च कर रहा था। पिछले दिनों एक रिपोर्ट में मैंने आपको बताया था कि इंग्लैंड के एक बहुत ही मशहूर सिंगर ने इस्लाम कबूल कर लिया। और जो हैरान करने वाली बात है, जो अहम तरीन पहलू है, वो ये कि
اسلام قبول کرنے والے عام لوگ نہیں ہیں، سیدھے سادے لوگ نہیں ہیں، یا وہ افراد نہیں ہیں جنہیں زیادہ ایجوکیشن نہیں ہے، علم نہیں ہے، بلکہ جو پڑھے لکھے لوگ ہیں، قابل لوگ ہیں، وہ اسلام قبول کر رہے ہیں۔ آج کی تاریخ میں اگر کوئی مسلمان بنتا ہے، مذہب اسلام میں داخل ہوتا ہے، تو میڈیا کے ایک طبقے کا پروپیگنڈا یہ ہوتا ہے کہ ان کو پیسہ دے کر مسلمان بنایا گیا، برین واش کیا گیا ہے، یا ان کے پاس غربت تھی، پیسہ نہیں تھا، اس لیے ان کو پیسہ دیا گیا اور پیسہ دے کر ان کو مسلمان بنایا گیا۔ لیکن کوئی بتائے کہ جان کارلو ایسپوزیٹو کو کیا پیسے کی ضرورت ہے؟ کیا وہ غریب ہے؟ کیا وہ اتنا بیوقوف ہے کہ کوئی اس کا برین واش کر سکتا ہے، کوئی اس کو بیوقوف بنا سکتا ہے، کوئی اس کو یہ سمجھا سکتا ہے کہ تم عیسائی تھے اور اب تم مسلمان بن جاؤ، تمہارے مذہب میں یہ کمی ہے؟ یا کوئی اس کو لالچ دے سکتا ہے کہ ہم تمہیں کروڑوں روپے دیں گے اور تم اپنا دھرم تبدیل کر لو؟ جان کارلو ایسپوزیٹو کو پیسے کی کوئی کمی نہیں، دولت کی کوئی کمی نہیں، کروڑوں روپے اس شخص کے پاس ہے۔ بس اس شخص نے دیکھا کہ اسلام کی تعلیم حقیقت پر مبنی ہے، یہی مذہب سچا ہے، اور پھر اس نے اسلام قبول کرنے کا فیصلہ کیا۔ اور ایسے ہزاروں لوگوں کی مثال ہے۔ ان لوگوں کے منہ پر یہ تماچا بھی ہے جو لگاتار اسلام کے خلاف یہ پروپیگنڈا کرتے ہیں کہ تبدیلی مذہب کا ایک ریکٹ چلایا جاتا ہے، لوگوں کو مذہب تبدیل کرنے کے لیے پیسہ دیا جاتا ہے، ان کا برین واش کیا جاتا ہے، ان کو اکسایا جاتا ہے، ان کو طرح طرح کی لالچ دی جاتی ہے۔ کیا لوگ کسی لالچ میں آ سکتے ہیں جنہوں نے اپنی پوری زندگی پیسہ کمائی ہے، کروڑوں اربوں ڈالر کا جن کے پاس ایسٹس ہے، اور جو تعلیم میں نمبر 1 ہے، قابلیت میں نمبر 1 ہے، مشہور ہالی ووڈ فلموں اور ڈراموں میں انہوں نے اہم ترین کردار ادا کیا؟ تو یہ سچائی ہے، یہ حقیقت ہے، اور اب دنیا کو یہ تسلیم کر لینا چاہیے، نیگیٹو پروپیگنڈا چھوڑ دینا چاہیے۔ اس ویڈیو میں اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ آپ سے آگے گزارش ہے، ملت ٹائمز کی ممبرشپ لے لیجئے، آپ کی اسکرین پر ایک QR کوڈ دکھ رہا ہے، ڈسکرپشن میں ہمارا لنک موجود ہے، جیسے ہی آپ اس پر کلک کریں گے ملت ٹائمز کی ممبرشپ کا پلان آپ کو دکھے گا، 99 روپے کا، 299 کا، 499 کا۔ ان میں سے کوئی بھی پلان اگر آپ کو پسند آتا ہے اور ملت ٹائمز کے کام کو آپ پسند کرتے ہیں، آپ چاہتے ہیں ملت ٹائمز اسی طرح تمام پلیٹ فارم پر کام کرتا رہے، تو آپ ہماری ممبرشپ لے لیجئے، ہمیں سپورٹ کیجئے تاکہ ہم مزید مضبوط ہو سکیں۔ مجھے دیجیے اجازت، پھر ملاقات ہوگی۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ میڈیا کے میدان میں ہماری کوئی آواز بنے، ملت ٹائمز مضبوط ہو اور اسی طرح آزادی کے ساتھ یہ ادارہ کام کرتا رہے، تو آپ کو اس کی منتھلی ممبرشپ اور سبسکرپشن لینی ہوگی۔ زیادہ نہیں، مہینے میں 99 یا 299 کی بھی آپ ممبرشپ لیں گے، یہ ادارہ مضبوط بنے گا، آپ کی آواز کو اسی طرح ملت ٹائمز اٹھاتا رہے گا۔ یہاں ایک QR کوڈ آپ کو دکھ رہا ہے، اس کو آپ اسکین کر سکتے ہیں، یا ڈسکرپشن میں ہماری ویب سائٹ کا لنک موجود ہے، اس پر کلک کیجئے۔ اس طرح کا پیج کھلے گا آپ کے موبائل پر، جہاں پہلے اپنا نام لکھنا ہے، جس طرح کالم بنا ہوا ہے فرسٹ نیم اینڈ لاسٹ نام کا، اس کے بعد فون نمبر آپ کو لکھنا ہے، اس کے نیچے ای میل ID آپ کو اپنی ڈالنی ہے، اس کے نیچے I ڈکلیئر لکھا ہوا ہے جہاں آپ کو ٹک کر دینا ہے۔ نیچے آ جائیں گے، پے ناؤ کا بٹن موجود ہے، جیسے ہی آپ کلک کریں گے UPI اپلیکیشن کھل جائے گا، خواہ گوگل پے ہو، فون پے ہو، پے ٹی ایم ہو یا کچھ اور ہو، اور وہاں سے آگے جو پیمنٹ کا پروسیس ہے اس کو کمپلیٹ کرنا ہے۔ اس طرح آپ ملت ٹائمز کے ممبر اور سبسکرائبر بن جائیں گے۔